अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं यूसुफ, आपके चैनल वंडर टीवी पे एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चंद ऐसे लोगों के बारे में जिनको जब सजाए मौत दी गई तो उनको सज़ा देने से पहले जब उनकी ख्वाहिशात पूछी गई तो अजीब व गरीब थी। जैसा कि आप जानते हैं, जब कोई कत्ल करता है तो कातिल कहलाता है और कानूनन उसकी सज़ा भी उसके बदले में उसको मौत ही दी जाती है। और जब किसी शख्स की मौत की सज़ा दी जाए तो उसे यकीन हो कि उसकी मौत वाक़ई होने वाली है, तो बाज़ औक़ात आखिरी लम्हात में कुछ लोग तौबा करते हैं क्योंकि खुदा माफ़ करने वाला है। लेकिन दुनिया भर में कई ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ पर यह रस्म है कि किसी भी सजाए मौत पाने वाले कैदी को लटकाने से पहले उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी जाती है। और बाज़ औक़ात ये कैदी मरने से पहले भी अजीब व गरीब ख्वाहिशात करते हैं। इस वीडियो में हम आपको चंद ऐसे लोगों की अजीब व गरीब और नाकाबिले फ़हम ख्वाहिशात के बारे में बताने वाले हैं, जिनको आप सुनेंगे तो आपको भी यकीनन अजीब व गरीब महसूस होगा। तो आइए अपनी वीडियो के काउंटडाउन की तरफ चलते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में काउंटडाउन नंबर 10, जॉन वाइन गैसी। ये शख्स KFC के 3 रेस्टोरेंट्स में मैनेजर की हैसियत से काम कर चुका था। इसको जब इसके जराइम के बाद इसको मौत की सज़ा का हुक्म दिया गया तो इसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में आखिरी खाने के लिए फरमाइश की। मरने से पहले इसने फरमाइश की कि उसे KFC के फ्राइड चिकन की एक बकेट, 12 अदद फ्राइड केकरे, फ्रेंच फ्राइड और स्ट्रॉबेरी खाने को दी जाए। और यकीनन इसकी एक ख्वाहिश थी जो कि सुनकर सुनने वाले भी चकरा गए। लेकिन इसकी यह ख्वाहिश क्योंकि मरने से पहले थी, इसको सजाए मौत देने से पहले थी, इसलिए इसकी यह ख्वाहिश पूरी कर दी गई। इस वीडियो में काउंटडाउन नंबर 9, विक्टर फिगर। इस पर अगवा और कत्ल का केस था। इस पर यह केस साबित होने के बाद इसको जब 1963 में सज़ा दी गई, मौत की सज़ा दी गई, तो उसने मरने से पहले जब अपने आखिरी खाने की ख्वाहिश की, जब पूछा गया तो इसने अपनी ख्वाहिश जो की वो पूछने वाले को भी उसने परेशान कर दिया, वो चकरा गए। इसने अपनी आखिरी ख्वाहिश में खाने के तौर पर ऑलिव के पौधे के साथ मिट्टी की फरमाइश की। इसकी ये सोच थी अगर ये खा जाएगा तो उसके बाद फांसी लेने के बाद, मरने के बाद इसके अंदर से ये पौधा निकलेगा जो खुद ब खुद उगाएगा और इस तरह इसकी निजात का जरिया बनेगा। ये इसकी अजीब व गरीब ख्वाहिश थी। दोस्तों, इस वीडियो में काउंटडाउन नंबर 8 पर हम तज़किरा करेंगे फिलिप रे वर्कमैन का। इस पे एक कत्ल का मुकदमा चला, साबित भी हुआ। इसको जब मौत की सज़ा दी गई तो मरने से पहले इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई। इस शख्स से पूछा गया कि क्या चाहता है, आखिरी ख्वाहिश क्या है इसकी। तो इसने एक अजीब व गरीब ख्वाहिश की। इसने कहा कि इसकी ख्वाहिश है कि जो जितने भी बेघर अफराद हैं तमाम को एक पिज़्ज़ा दिया जाए। हुकाम ने इसकी ख्वाहिश को पूरा तो न किया, रद्द कर दिया, लेकिन जब ये उसके सेंटीमेंट जज्बात लोगों तक पहुँचे तो बाकायदा एक कैंपेन शुरू की गई। इस कैंपेन को चलाने के बाद लोगों ने अपनी मदद आप के तहत जितने भी बेघर अफराद थे उनमें वेजिटेरियन पिज़्ज़ा तकसीम करना शुरू कर दिया। ये आखिरी ख्वाहिश थी फिलिप रे वर्कमैन की। नंबर 7, जोनाथन नोबल्स। जब इस पर मुकदमा चल रहा था तो इसी दौरान ही ये बहुत ज़्यादा मजहबी हो गया था। जब इसको उसकी मौत के वक्त इसके आखिरी खाने की या इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो इसने अपनी आखिरी खाने के तौर पर यूकरस या लॉर्ड्स के खाने की डिमांड की, क्योंकि इसके ख्याल में यह हज़रत ईसा के शागिर्दों की तरह आखिरी खाने के तौर पर रोटी और शराब लेना चाहता था। और ये इस जोनाथन नोबल्स की आखिरी ख्वाहिश थी जो इसने अपनी मौत को हासिल करने से पहले की। ओडेल बॉन्ड्स, ये इस काउंटडाउन में नंबर 6 पे है। ये सजाए मौत पाने वाला वो मुजरिम था जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी कानून के खिलाफ बसर की, लेकिन मौत के नज़दीक ये बिल्कुल ही बदला हुआ शख्स बन गया था। आप हैरान होंगे कि इसको जब सज़ा दी गई, इसको फांसी देने से पहले, इस कानून के मुजरिम को फांसी पे लगाने से पहले जब इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो वो ये थी कि ये चाहता था कि दुनिया में इंसाफ हो जाए, बराबरी और अमन कायम हो जाए। ये ख्वाहिश थी हमारे काउंटडाउन नंबर 6 पे सजाए मौत पाने वाले मुजरिम की। काउंटडाउन नंबर 5, जेम्स एडवर्ड स्मिथ। जब इसकी सज़ा मौत का फैसला हुआ, इसकी मौत से पहले इसकी आखिरी ख्वाहिश पूछी गई तो इसने ऐसी ख्वाहिश का इजहार किया जो आपने आज तक पहले कभी ना सुनी होगी। इसने मरने से पहले गंदगी की फरमाइश की। गंदगी का एक ढेर चाहता था क्योंकि वो चाहता था कि वोटों की रस्म अदा करे, लेकिन उसको इसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी न करने दिया गया और इसकी आखिरी ख्वाहिश मरते वक्त भी आखिरी ही रही और यह ख्वाहिश उसकी अधूरी रही मरते दम तक। काउंटडाउन नंबर 4, माइकल ने। इसका नाम तारीख में याद रखा जाएगा।
یہ نپولین کی فوج کا ایک معزز اور بہادر کمانڈر تھا۔ واٹرلو کے مقام پر جب نپولین کو شکست ہوئی تو اس شکست کو اس کی غداری کی وجہ ٹھہرایا گیا۔ اسے فائرنگ سکواڈ کے سامنے کھڑا کر دیا گیا، اس کو موت کی سزا دی گئی، لیکن اس کی آخری خواہش تھی کہ یہ اپنی آنکھوں پر پٹی نہ باندھے گا اور یہ اپنے آپ کو خود سزا دے گا۔ اس کی یہ آخری خواہش پوری کر دی گئی۔ یہ تھی ہمارے پاس آخری عجیب و غریب خواہش کاؤنٹ ڈاؤن نمبر 4 میں۔ اس ویڈیو میں کاؤنٹ ڈاؤن نمبر 3 ولیم بونن۔ یہ خطرناک سیریل کلر تھا، اس نے 21 افراد کو قتل کیا۔ اس پر عصمت دری کے بعد قتل کے بھی کئی مقدمات تھے، الزامات تھے جو کہ درست ثابت ہوئے۔ اس خونی کو جب موت کی سزا دینے جانے لگے، اس کو مرنے سے پہلے جب اس سے اس کی آخری خواہش پوچھی گئی تو اس نے یہ کہا کہ یہ ذیابیطس میں شوگر میں مبتلا ہے، اس لیے یہ چاہتا ہے کہ یہ شوگر سے ہی مر جائے۔ اس مقصد کے لیے اس نے اپنی آخری خواہش جو کھانے کی تھی اس کے طور پر کوکا کولا اور پیپسی کے 18 مشروبات اور 3 چاکلیٹ آئس کریم مانگی۔ اس کی یہ خواہش پوری تو کر دی گئی، اس نے کھا بھی لی، لیکن پھر بھی نہ مر سکا۔ اس طرح اپنی آخری خواہش ہونے کے باوجود یہ اپنی چاہت سے اپنے طریقے سے نہ مر سکا اور اس کو مارنے کے لیے سزائے موت دینے کے لیے اسے زہریلا انجیکشن لگایا گیا، جس کے بعد یہ مر گیا۔ کاؤنٹ ڈاؤن نمبر 2 رونی لی گارڈنر۔ اس شخص کی بھی مرنے سے پہلے ایک عجیب خواہش تھی۔ جب اس سے آخری خواہش کے طور پر پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ یہ مرنے سے پہلے چاہتا ہے کہ لارڈز آف دا رنگ مووی دیکھے۔ اس کو مووی دکھائی گئی، اس کے ساتھ یہ چاہتا تھا اسے لابسٹر یعنی کیکڑے، ایپل پائی، ونیلا آئس کریم اور 7 اپ دی جائے۔ اس کی یہ خواہش مرنے سے پہلے پوری کر دی گئی۔ یہ ایک عجیب و غریب خواہش تھی اس شخص کی جو ہمارے پاس اس ویڈیو میں ہے کاؤنٹ ڈاؤن نمبر 2 پر۔ تو دوستو اس ویڈیو میں کاؤنٹ ڈاؤن نمبر 1 میں ہمارے پاس ہے جی لارنس رسل بریور۔ یہ جو لارنس رسل بریور تھا، جتنے بھی لوگوں نے اس سے پہلے جو ہم نے آپ کو خواہشیں بتائی ہیں مرنے سے پہلے، اس کی خواہش سب سے زیادہ عجیب و غریب تھی۔ جی اس نے عجیب خواہش یہ کی، یہ مرنے سے پہلے ایک شاہانہ قسم کا کھانا کھانا چاہتا ہے۔ اس نے جو شاہانہ کھانے کی فرمائش کی اس میں تھا جی ایک ٹرپل بیکن چیز برگر، 2 چکن فرائیڈ سٹکس چٹنی اور پیاز کے ساتھ، ایک پنیر آملیٹ اور گائے کا گوشت، ٹماٹر، ایک میٹ لوورز پیزا، کالی مرچیں، جل فریز، اوکرا کا پیالہ، 1 پاؤنڈ بھنا ہوا گوشت، آدھا ٹکڑا روٹی کا، 3 بھرپور قسم کی بیئر، آئس کریم کا ڈبہ اور پینٹ یعنی اس کے علاوہ بٹر کا ٹکڑا۔ اس کی جو بھی خواہشیں تھیں نا، اس کی جو چیزیں ڈیمانڈ کی تھیں، اس کی پوری کر دی گئیں۔ یعنی پھانسی سے پہلے جو اس نے کھانا کہا تھا وہ تمام کا تمام اس کے سامنے پیش کر دیا گیا اس کی آخری خواہش کے طور پر۔ لیکن یہ سنیں، جب اس کے سامنے اس کا کھانا دے دیا گیا تو اس نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا۔ جو اس کی خواہش منگائی گئی تھی چیزیں اس کی خواہش پر، اس نے کھانے سے انکار کر دیا۔ نتیجتاً اس کی چیزیں ویسی کی ویسے ہی رہیں اور اس کو بغیر کھائے پیے سزائے موت دے دی گئی۔ یہ عجیب و غریب خواہش تھی ہمارے پاس کاؤنٹ ڈاؤن نمبر 1 پر۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کہ عجیب خواہشات مرنے سے پہلے لوگوں کی۔ دوستو ایک چیز کو ذہن میں رکھیے گا، زندگی ایک دفعہ ملتی ہے اور موت ایک خوفناک حقیقت ہے۔ زندگی کے بعد موت ملے گی، لیکن اپنی اس زندگی کو غنیمت جانیے، زندہ رہیے اپنے لیے اور دوسروں کے لیے۔ خدا حافظ۔